कितनी रातें तुमने रोकर गुजारी, कितनी बार तुमने कहा या अल्लाह बस अब और नहीं, लेकिन फिर भी तुम जिंदा हो, क्योंकि अल्लाह ने अभी तुम्हें छोड़ा नहीं है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज मैं आपसे दिल की एक ऐसी बात करने जा रही हूँ जो शायद हर इंसान के दिल के बहुत करीब है, और वो है दर्द, परेशानी और अल्लाह पर भरोसा। इस दुनिया में शायद ही कोई ऐसा इंसान हो जिसने मुश्किलें ना देखी हो। हर किसी की जिंदगी में कोई ना कोई दर्द है, कोई अपने हालात से परेशान है, कोई अपने रिश्तों से, कोई अपनी सेहत से, तो कोई अपने टूटे हुए दिल से। कभी कभी ऐसा लगता है कि जिंदगी बस एक बोझ बन गई है, हर दिन एक नई परेशानी लेकर आता है और रातें सिर्फ सोचते सोचते गुजर जाती है। ऐसे वक्त में इंसान अक्सर एक ही सवाल करता है, या अल्लाह मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि जिस अल्लाह ने आपको बनाया, जो आपको हर वक्त देख रहा है, जो आपके दिल की हर बात जानता है, क्या वो आपको यूं ही तकलीफ में छोड़ देगा? नहीं, कभी नहीं। असल में हमारी सबसे बड़ी गलती ये है कि हम अपने हालात को देखकर अल्लाह को जज करने लगते हैं, जबकि हमें अपने हालात को देखकर अल्लाह पर और ज्यादा भरोसा करना चाहिए। तवक्कुल यानी अल्लाह पर पूरा भरोसा। ये सिर्फ एक लफ्ज नहीं है, ये एक एहसास है, एक यकीन है जो दिल में बस जाता है। तवक्कुल का मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी ना करें और बस कहें कि मैं अल्लाह पर भरोसा करता हूँ, बल्कि इसका मतलब है कि आप अपनी पूरी कोशिश करें और फिर नतीजा अल्लाह पर छोड़ दें। सोचिए, एक छोटा बच्चा जब डरता है तो वो किसके पास जाता है? अपनी माँ के पास, क्योंकि उसे यकीन होता है कि उसकी माँ उसे संभाल लेगी, उसे बचा लेगी, उसे कभी गिरने नहीं देगी। लेकिन हम अपने रब के साथ ऐसा भरोसा क्यों नहीं रखते? जब हम डरते हैं तो हम लोगों के पास जाते हैं, जब हम टूटते हैं तो हम इंसानों से उम्मीद लगाते हैं, जब हमें मदद चाहिए होती है तो हम दर दर भटकते हैं। लेकिन जिस अल्लाह के हाथ में सब कुछ है, जिसके पास हर मसले का हल है, जिसके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है, हम उसी पर भरोसा करने में देर कर देते हैं। कभी आपने गौर किया है, जब सब रास्ते बंद हो जाते हैं, जब कोई साथ नहीं देता, जब दिल पूरी तरह टूट जाता है, तभी इंसान सबसे ज्यादा अल्लाह को याद करता है। और ये ही वो पल होता है जब अल्लाह चाहता है कि उसका बंदा उसके करीब आए। क्योंकि सच ये है, कभी कभी अल्लाह हमें दुनिया से तोड़ता है ताकि हमें अपने साथ जोड़ सके। आप सोचते होंगे कि ये दर्द क्यों है, ये आंसू क्यों है, ये परेशानी क्यों है, लेकिन हो सकता है यही चीज आपको अल्लाह के सबसे करीब ले जा रही है। कभी आपने महसूस किया है, जब आप बहुत रोते हैं और फिर दुआ करते हैं तो दिल हल्का हो जाता है? क्यों? क्योंकि आप अपने रब से बात कर रहे होते हैं। वो रब जो आपको बिना बोले समझता है, जो आपकी खामोशी भी सुनता है, जो आपके दिल की आवाज को जानता है। लेकिन हम क्या करते हैं पता है? हम जल्दी हार मान लेते। 2-3 बार दुआ की और फिर कहते हैं कुछ नहीं हो रहा। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि शायद अल्लाह आपको इंतजार करना सिखा रहा है? क्योंकि जो चीज इंतजार के बाद मिलती है उसकी कीमत भी ज्यादा होती है और ज्यादा सुकून भी और ज्यादा होता है।
کبھی کبھی اللہ آپ کو وہ چیز نہیں دیتا جو آپ چاہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتا ہے کہ وہ چیز آپ کے لیے صحیح نہیں ہے. آپ روتے ہو، آپ کہتے ہو یا اللہ آپ نے مجھے کیوں نہیں دیا، لیکن کچھ وقت بعد آپ خود کہتے ہو شکر ہے آپ نے مجھے وہ نہیں دیا، شکر ہے اللہ آپ کا. کیونکہ اللہ ہم سے زیادہ جانتا ہے. ہم صرف آج دیکھتے ہیں، لیکن اللہ آپ کا پورا مستقبل دیکھتا ہے. آپ صرف اپنی خواہشیں دیکھتے ہو، لیکن اللہ آپ کا انجام دیکھتا ہے، اور وہ وہی دیکھتا ہے جو آپ کے لیے بہتر ہو. اور دعا کبھی خالی نہیں جاتی. یا تو وہ فوراً قبول ہوتی ہے، یا تھوڑی دیر سے یا اس سے بہتر چیز ملتی ہے. اور کبھی کبھی اللہ اس دعا کو آخرت کے لیے بچا لیتا ہے، جہاں آپ کو اتنا ملے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے. لیکن ہم صرف جلدی میں رہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ سب کچھ ابھی مل جائے، لیکن اللہ کا سسٹم الگ ہے. وہ صحیح وقت پر دیتا ہے، اور جب دیتا ہے تو امید سے زیادہ دیتا ہے. صبر کرنا آسان نہیں ہے، لیکن صبر کرنے والا انسان کبھی خالی نہیں جاتا. جب آپ صبر کرتے ہو تو اللہ آپ کو دیکھتا ہے. آپ کا صبر، آپ کی خاموشی، آپ کی مضبوطی، اور پھر وہ آپ کو ایسی نعمت دیتا ہے جس کا آپ نے تصور بھی نہیں کیا ہوتا. مشکلیں یہ سزا نہیں ہے، یہ ایک ٹیسٹ ہے. یہ آپ کو توڑنے کے لیے نہیں، بلکہ آپ کو مضبوط بنانے کے لیے آتی ہے. جیسے سونا آگ میں تپ کر اور زیادہ چمکتا ہے، ویسے ہی انسان مشکلوں میں تپ کر مضبوط بنتا ہے. اور یاد رکھو، اگر اللہ آپ کو کسی مشکل میں ڈالتا ہے تو وہ آپ کو اس سے نکالنے کی طاقت بھی دیتا ہے. آج اگر آپ ٹوٹے ہوئے ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کی کہانی ختم ہو گئی ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی کہانی کا نیا چیپٹر شروع ہو گیا ہے. بس آپ کو بھروسہ رکھنا ہے اللہ پر. اگر آج سب کچھ آپ کے خلاف ہے تو بھی یہ مت سوچو کہ اللہ آپ کے خلاف ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو کسی بڑی چیز کے لیے تیار کر رہا ہو سکتا ہے وہ آپ کو گرا کر اٹھانا چاہتا ہو، تاکہ جب آپ اٹھو تو پہلے سے زیادہ مضبوط بنو. تو آج سے حالات جیسے بھی ہوں، بس ایک بات اپنے دل میں بٹھا لو کہ میرا رب میرے ساتھ ہے. جب دل ٹوٹے تو یہ کہو کہ میرا رب مجھے سنبھال لے گا. جب دعا دیر سے قبول ہو تو یہ کہو میرا رب صحیح وقت پر دے گا. جب راستہ نہ دکھے تو یہ کہو کہ میرا رب مجھے راستہ دکھائے گا. اور دیکھنا دھیرے دھیرے سب کچھ بدلنے لگے گا، کیونکہ اللہ پر بھروسہ کرنے والا انسان کبھی اکیلا نہیں ہوتا، کبھی کمزور نہیں ہوتا، اور کبھی ہارتا نہیں ہے. تو اگر آج تم رو رہے ہو تو رو لو، لیکن امید مت چھوڑو. اگر آج تم ٹوٹے ہوئے ہو تو ٹوٹ جاؤ، لیکن بھروسہ مت چھوڑو. اگر آج سب کچھ ختم لگ رہا ہے تو یاد رکھو اللہ کے یہاں کچھ بھی ختم نہیں ہوتا، بس بدلتا ہے، اور وہ بدلاؤ ہمیشہ بہتر ہوتا ہے. اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، تمہاری ہر دعا سن رہا ہے، تمہارے ہر آنسو کو گن رہا ہے، اور یقین مانو وہ تمہیں کبھی مایوس نہیں کرے گا. بس اس پر بھروسہ رکھو، توکل کرو اور چلتے رہو،
کیونکہ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اس کے لیے اللہ ہی کافی ہو جاتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے بتائیے گا، لائک کریں، شیئر کریں ان اپنوں کو جن کو اس ویڈیو کی، اس موٹیویشن کی ضرورت ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔